बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सैफ रहमान कुछ ख़ास ख़बरों के साथ आप लोगों के साथ मुखातिब हूँ। आज की बहुत अहम ख़बरें हैं। एक जनरल का बेटा बनीगाला में नुमाइंदा बनकर पहुँच चुका है और उसमें से 3 कुछ ख़ास इंकिशाफ़ात हुए हैं। एक ये है कि जो जनरल का बेटा है उसने खान साहब से कहा कि इंशाल्लाह आने वाले इलेक्शन में धांधली के मंसूबों को नाकाम बनाया जाएगा। ये किसी के थ्रू गया हुआ है और किसी की बातें खान साहब को बता रहे हैं। खान साहब ने बिल्कुल इसका जवाब जो था वो इस तरह ताकतवर हल्के जो थे उसको यही बताया कि इलेक्शन का तारीख़ जो है तय कर लें, तब फिर आगे बात होगी क्योंकि खान साहब इलेक्शन की तारीख़ से पहले किसी बात पर राज़ी नहीं होते। और जो FATF में जो ग्रे लिस्ट से निकलने का जो सहरा है, इस पर भी बात हुई है और उसका सहरा भी इमरान खान के सर दिया जा रहा है कि ये जो मेहनत हुई है जो तकरीबन 4 सालों, जैसे इनारा बानी कर साहबा ने भी ये कि ये अभी की बात नहीं है, तकरीबन 4 सालों की मेहनत है। तो 4 साल की मेहनत तो पौने 4 साल तो इमरान खान की हुकूमत थी, तो बिल्कुल ये इमरान खान की तायीद में इनारा बानी कर साहबा के मुँह से भी सच निकल गया है। तो उसके सर ये सहरा जाता है। बाकी ये जो शख्सियती जो जनरल का बेटा था, ये कोई आम नहीं, जनाब सदर ज़ियाउल हक साहब मरहूम के बेटे एजाज़ुल हक साहब गए थे बनीगाला और उसके साथ ये बातें हो गई हैं। इसके बाद आते हैं कि फ़याज़ुल हसन चौहान साहब को आजकल इमरान खान का मीडिया एडवाइज़र के तौर पर काम करने पर फाइज किया गया है और उसका कहना है कि अफ़गानिस्तान में एक शख्स है जिसका जो कोची के नाम से मशहूर है, उसको इमरान खान के सर की सुपारी दी गई है कि इमरान खान को कत्ल कर लें, तो जो भी मतलब है उसके साथ एग्रीमेंट हो चुका होगा। लेकिन बाहर क्या ये दिन अल्लाह जल शानहू कभी पाकिस्तानियों को ना दिखाए और ना कभी मुसलमानों को दिखाए, क्योंकि लीडर जो होते हैं वो सदियों बाद पैदा होते हैं और पाकिस्तान जैसे मुल्क में तो पता नहीं क़ायद आज़म के बाद ये अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ा लीडर दिया हुआ है। तो बल्कि अब अल्लाह ताला ये दिन ना दिखाए, जैसे कि और पता भी नहीं चलता, जैसे लियाकत अली ख़ान पहले वज़ीर आज़म को कत्ल किया गया, सदर ज़ियाउल हक साहब को, जुल्फ़कार अली भट्टू साहब के पीछे जो मुलव्वस होते हैं। असल मसला ये है कि नज़र एक आता है और असल मंसूबा साज और कातिल कोई और होते हैं, उनका पता नहीं चलता। तो ये इस तरह जैसे एक ज़ियाउल हक साहब एक बहुत ही ताकतवर और मंझे हुए सदर थे। उसमें जो C-130 तैयारा था उस वक्त में जो है ना महफूज तरीन तैयारा समझा जाता था। उसमें जो आम की पीटियाँ थी और वो जब पट गए आज तक उसका पता नहीं चला। बेनज़ीर का जो हो चुका है उसका भी यही हाल है, आज तक उसका कातिल मालूम ना हो सका, हालांकि उसकी अपनी हुकूमत भी गुज़र गई। तो ये जो है कुछ अफवाह भी समझो या मतलब एक हकीकत भी है कि ये पाकिस्तान में हो चुका है और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, बहुत सारे ममालिक में इस तरह होता है। तो ये एक अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि अल्लाह ने ज़िंदगी और मौत को अपने हाथ में और एक मुकर्रर वक्त पर इंसान को, लेकिन हिफाजत करनी चाहिए। खान साहब बिल्कुल हिफाजत नहीं करते और ये एक हर किसी को पता है कि न वो बुलेट प्रूफ शीशा आगे लगाते हैं, न जैकेट पहनते हैं, न कोई एहतियात तदबीर अपनाते हैं। तो बाहर क्या करना चाहिए, क्योंकि खान साहब का तो कुछ नहीं जाएगा, यकीन मानो पाकिस्तान का बहुत कुछ चला जाएगा। तो इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि ये हिफाजत भी करे अपने आप की और हुकूमत वक्त को भी
اور جو معتبر حلقے ہیں، جو طاقتور حلقے ہیں، اس کو بھی خان صاحب کی سیکورٹی کو بڑھانا چاہیے۔ باقی جو ہے اس بارے میں ایک اور بات ہے جو بہت ہی اہم ہے، اور وہ کہتے ہیں تعریف ہو جو مخالف کریں۔ قوم اس میں پڑی تھی کہ مداخلت اور مداخلت ہوئی ہے، سازش ہوئی ہے، اس سے ابھی تک قوم نہیں نکلی۔ اور قوم کیوں نہیں نکلی؟ قوم کو نکالتے نہیں ہیں۔ جو بھی ادارے ہیں، طاقتور ادارے ہیں، وہ اس کا بھی یہی ایک منشا ہے کہ لوگ اسی میں پڑے رہیں۔ لیکن خرم دستگیر صاحب جو موجودہ حکومت کے ایک منسٹر ہیں، اس کے منہ سے بھی ہینا ربانی کر جیسی بات سچ نکل گئی۔ اس نے اعتراف کر لیا ہے کہ بالکل سازش ہوئی ہے، اور سازش ہم نے بنائی تھی، اور جن طاقتور لوگوں سے، ممالک کے ذریعے ہم نے یہ سازش بنائی تھی۔ اس کے منہ سے یہ نکل گیا ہے کہ عمران خان کچھ اور ججز کو مطلب ہے نیب کے اس میں لا رہے تھے، اور نیب کے کیسوں میں تیزی لا رہے تھے۔ اور تیزی میں کیا ہوتا کہ شہباز شریف صاحب اور ہم بشمول شہباز شریف صاحب اور ہم سب جیلوں میں ہوتے 1 سال یا کچھ ٹائم بعد، ہم سارے نااہل ہوتے، اور پھر عمران خان 15 سال حکومت کرتے، اور پھر جب 15 سال اس کی حکومت ہوتی تو پھر اس کو جو ہے نا اس کے بعد ہٹانے کے لیے کوئی وہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی جو کارکردگی تھی کرونا کے وبا کے باوجود وہ مثالی تھی۔ تو اس نے خود اعتراف کیا ہے کہ ہم نے اس کو پھر ہٹایا، اور یہ سب ہم نے مل کر سازش کا لفظ اس نے نہیں، لیکن اس کے جو الفاظ تھے وہ بالکل اس طرح لگ رہے تھے کہ ہم نے سازش کے تحت عمران خان کو ہٹایا۔ ہمارا کوئی مہنگائی ختم کرنے کا ارادہ نہ تھا، نہ ہمارے اور باقی نہ معیشت کے بارے میں کوئی ہم بہتری کے لیے آئے تھے، صرف اور صرف اگر ہم آئے تھے اپنے آپ کو بچانے کے لیے آئے تھے، اپنے کیسوں کو ختم کرنے کے لیے آئے تھے، آنے والے الیکشن میں کچھ جگہ بنانے کے لیے آئے تھے، اور EVM مشین ختم کرنے کے لیے آئے تھے، اور چیزوں پاکستانیوں کا ووٹ ختم کرنے کے لیے آئے تھے، پاکستان کو ختم کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن ہم اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اور انہوں نے اپنے آپ کو بچا لیا ہے۔ تو یہ ہے پاکستانیوں کے اس حکومت میں کوئی ایسا کام نہیں ہوا کہ کوئی بھی ٹی وی چینل، کوئی بھی شخص اس کے حمایتی بھی ٹی وی پر آ کر کوئی ایک کام تو بتا دیں کہ یہ 2 مہینوں میں ہم نے عمران خان کو جو ہٹایا تھا، اس لیے ہم نے ہٹایا تھا کہ یہ کام وہاں غلط ہو رہا تھا تو ہم نے اس کو ٹھیک کر دیا۔ کسی ایک ادارے میں کہے، کسی ایک مطلب کسی بھی نوعیت کے کسی بھی فیلڈ پر، کسی بھی میدان میں، چاہے غریب ہے، چاہے امیر ہے، چاہے پاکستان ہے، چاہے باہر والے خارجہ پالیسی، کسی کی اس میں بھی وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے عمران خان کو ہٹایا اس لیے کہ ہم یہ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں، دیکھو ہم نے ٹھیک کر لیا ہے، بلکہ پاکستان کو ایسے حالات میں لے کے جا رہے ہیں کہ شاید اس کی واپسی بھی ناممکن ہو، اور خدا نخواستہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سری لنکا جیسے حالات بن جائیں۔ لیکن یہ یاد رکھنی چاہیے ان حکمرانوں کو یہ بات کہ سری لنکا میں جب حالات خراب ہو گئے تو ان کے لیڈروں کے ساتھ، ان کے حکمرانوں کے ساتھ پھر عوام نے کیا کیا، اس کو بھی نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ آج کی ویڈیو میں یہی، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔